अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट आपकी दोस्त सादिया खालिद एक बार फिर एक नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो करंट सिचुएशंस चल रही हैं उसमें बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जो रैपिडली चेंज हो रहे हैं और जिनकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्टली पॉजिटिव या नेगेटिव बहुत तरह के असरात आ रहे हैं। तो हम ज़रा उन वाक़यात का ज़रा तज़किरा करते चलते हैं फटाफट से। सबसे पहले देखें कि जो मरियम नवाज शरीफ साहबा वज़ीर आला बनी हैं, उन्होंने बहुत बड़े अच्छे काम किए हैं। उनमें एक तो उन्होंने जो काम किया है कि जी ग्रां फरोशी के हवाले से जो महंगाई करते हैं, ओवर प्राइसिंग करते हैं, उन दुकानदारों और उन ताजरों के खिलाफ एक प्रॉपर कैंपेन चली है और पूरा क्रैक डाउन चल रहा है। तमाम डीसीज़ और एसीज़ जो हैं वो ऑन ग्राउंड हैं, फील्ड के अंदर हैं और जहाँ पे उनको कोई शिकायत मिलती है वो वहाँ जाके छापे मार रहे हैं, जिसकी वजह से एज सच उतनी महंगाई नहीं है। छोटे इलाके जहाँ पे अभी एसी या डीसी वगैरह नहीं पहुँच सके वहाँ पे अभी तक ये सब कुछ चल रहा है। लेकिन बहरहाल इसमें हमें वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा की जो एफर्ट्स हैं उनको सराहना होगा। 0800022345 उन्होंने एक हेल्पलाइन नंबर दिया है कि अगर किसी को अपने इलाके में कहीं पे भी नज़र आता है कि महंगा करके कुछ बेच रहे हैं या स्टॉक किया जा रहा है या ओवर प्राइसिंग की जा रही है तो यहाँ कॉल करके उनकी शिकायत की जा सकती है। उस ताजर को जुर्माना होगा और सज़ा भी होगी और उसके अलावा जो है ग्रां फरोशी उसका जो माल है वो भी जब्त कर लिया जाएगा। एक तो ये बहुत अच्छी बात की मरियम नवाज शरीफ ने। फिर दूसरा जो अच्छा काम है कि आईटी का, जैसे उन्होंने कहा था अपने मंशूर में कि हम आईटी को फ़रोग देंगे, तो आईटी के हवाले से दूसरा अरफा करीम टावर पार्ट 2 जो है वो उसको लॉन्च करने के लिए प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी गई है। नो डाउट ये आईटी का ज़माना है, टेक्नोलॉजी का ज़माना है और ऐसे ज़माने में अगर आप लोग आईटी को डेवलप करते हैं और इसको बच्चे या बच्चियाँ इस सेक्टर में लेके आते हैं, इसको प्रोग्रेसिव वे के ऊपर लेके चलते हैं, इसको तवज्जो देते हैं, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है कसीर ज़रे मुबादला भी कमा सकता है और टेक्नोलॉजी की दौड़ में भी चल सकता है। बात करते हैं हमारे नए वज़ीर ख़जाना की जो आजकल टॉक ऑफ द टाउन बने हुए हैं। वज़ीर ख़जाना साहब जो औरंगज़ेब साहब हैं उनके ऊपर पीटीआई जो है वो बहुत ज़्यादा लेदे कर रही है और उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि वो तो बाहर से इंपोर्ट किए गए हैं या फिर वो बाहर से आए हैं। हालांकि जो पीटीआई है उनके अपने वज़ीर ख़जाना साहब जो थे वो बाहर से इंपोर्ट किए गए थे और फिर उन्होंने जो ख़जाने का हाल किया आप लोग भी देख रहे हैं। अमरीकी मुआशी एक जरीदा है ब्लूमबर्ग, उसने आज एक रिपोर्ट दी है और उसने एक पॉजिटिव रिपोर्ट दी है। उसने कहा कि ये जो अब हमारे वज़ीर ख़जाना साहब आए हैं औरंगज़ेब साहब जो कि एक बेसिकली टेक्नोक्रेट हैं, इनकी वजह से इंटरनेशनल जो सरमायाकार या इन्वेस्टर है उसका बहुत ज़्यादा इत्मीनान बढ़ा है पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान के अंदर वो इन्वेस्टमेंट करने में इंटरेस्टेड नज़र आ रहे हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी और पॉजिटिव खबर है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि इस वक्त में पाकिस्तान जो फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस और कंडीशंस का शिकार है उसको बहुत शदीद ज़रूरत थी इन्वेस्टर्स की और इन्वेस्टमेंट की, ताकि यहाँ पाकिस्तान में अच्छे प्रोजेक्ट्स लगें। तो औरंगज़ेब खान साहब PMLN की गवर्नमेंट ने जो एज वज़ीर ख़जाना अपॉइंट किए, ये बहुत अच्छी चॉइस है। अमरीकी जरीदा ब्लूमबर्ग भी इसकी जो है वो अप्रिसिएशन कर रहा है। अब बात करते हैं आज़मा बुखारी साहिबा जो हैं, जो कि वज़ीर इत्तलात और पंजाब हैं। उन्होंने सहाफ़ियों के हवाले से ये कहा है कि जी हम इनके जो जितने भी मसले हैं या मसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि वज़ीर इत्तलात साहिबा आज़मा बुखारी जी, ये सहाफ़ी इनके ख़िलाफ़ आप खुदारा डिसइंफॉर्मेशन का जो कानून है वो भी बना दें, क्योंकि इनका जब जो दिल करता है ये वो बोल देते हैं, अपने सोर्सेज को रिवील नहीं करते हैं, किसी भी बाखबर ज़राए के नाम पे झूठ बोल देते हैं, शरीफों की पगड़ियाँ उछाल देते हैं, इनके पास इनकी खबर का कोई सबूत नहीं होता, जिसकी वजह से मुल्क में अनारकी फैलती है। इलेक्शन 2024 में आपने देखा कि ये हुआ। फिर अभी रिसेंटली मरियम इकराम साहिबा जो PMLN के एक एप्लीकेंट थी MNA के लिए, उन्होंने अपनी जब PMLN के जितने कारकुनान हैं या सोशल मीडिया वॉलंटियर हैं ना, उन्होंने अपोज किया और उन्होंने कहा कि ये एक आम वर्कर है और इसको जुमा 8 दिन हुए हैं, ये किस बुनियाद पे इनको MNA की सीट जो है वो दी जा रही है मखसूस नशिस्तों पे, और इसको उन्होंने अपोज किया, जिसकी वजह से मरियम इकराम इतना प्रेशर पार्टी के ऊपर बिल्डअप हुआ कि मरियम इकराम को अपनी एप्लीकेशन वापस लेनी पड़ी। अब ऐसी सिचुएशन में ये देखें, ये इंटरनली एक पूरी पार्टी का मामला है, क्योंकि पार्टी के कायदीन ने कोई फैसला किया है और पार्टी के कारकुनान या वर्कर या वो फॉलोअर्स जो उनको वोट करते हैं, उनका वोटर, उन्होंने उसको अपोज किया है। ये पार्टी का इंटरनल मामला था। इसको भी सहाफ़ी मंसूर अली खान साहब ने जो है वो एक अलग ही रंग दे दिया और अपने कबूतर के नाम पे उन्होंने एक बिल फाड़ा है और कहा है जी मेरे कबूतर कहते हैं कि ये तो सालों से जो है वो मिडिल क्लास की बच्ची है और काम कर रही है PMLN के लिए, और इसके साथ जो है वो 3 जो PMLN की MNAs हैं वो इसके खिलाफ कैंपेन कर रही हैं और उन्होंने पैसे दे के वॉलंटियर्स को या
پھر کارکنان کو کہا ہے کہ اس کے خلاف جو ہے وہ کیمپین کی جائے، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور اس فیک پروپیگنڈا کو یہ ایک پہلی بار نہیں ہوا، اس سے پہلے اسد طور صاحب کا جو ہے واقعہ ہوا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ اسد طور صاحب نے ولاگ میں کہا تھا کہ جی عمران خان سے ملنے کے لیے چیف آف جوائنٹ اسٹاف جو ہیں وہ آئے تھے، لیکن وہ آج تک ثبوت نہیں دے سکے۔ حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ جی جو ارشد شریف ہیں مجھے ان کے قاتلوں کا پتہ ہے، لیکن وہ ان کا نہ تو نام بتاتے ہیں، نہ ہی وہ اداروں کے سامنے جا کے کچھ ریویل کرتے ہیں، لیکن وہ اخبارات میں یا میڈیا کے سامنے بیان دیتے ہیں۔ تو اس طرح کے جتنے بڑی صحافی ہیں، ان کی اس طرح کی ڈس انفارمیشن کی وجہ سے ملک میں جو انارکی پھیلتی ہے، میرا خیال ہے کہ اس کے لیے ڈس انفارمیشن کا قانون آزما بخاری جی فوری ہونا چاہیے۔ تو آپ ضرور اس کو کیجئے گا کہ اپنی جو کابینہ ہے، آپ کی وفاقی کابینہ ہے، ان کو ضرور اس بارے میں جو ہے وہ کہا جائے۔ پھر اس کے علاوہ اگر ہم لوگ دیکھیں آج کے واقعات میں، اگر دیکھیں پاکستان میں معاشی حالات اتنے خراب ہوئے ہیں، جو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے جب سے IMF کا معاہدہ توڑا، ہم ڈیفالٹ کے کنارے پہ تھے، اور اس سے بچتے بچتے اب ہم بڑی مشکل سے بچ کے ہم لوگوں نے اس کو کنڈیشنز کو ٹھیک کیا۔ پھر نگران کابینہ اور نگران گورنمنٹ آئی، انہوں نے بڑی ایفرٹس انپٹ کی، اور بڑی ایفرٹس انپٹ کرنے کی وجہ سے پھر سپک کا جو پروگرام ہے اس کو جاری کیا گیا تاکہ انٹرنیشنل جتنا آپ کا انویسٹر ہے وہ یہاں پہ پروجیکٹس لگائے، وہ یہاں پہ پیسہ انویسٹ کرے۔ اس ساری سچویشن میں جب اتنی ایفرٹس انپٹ کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کی معاشی ترقی جو کہ روک گئی تھی عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں، اس کو ٹریک کے اوپر لایا جا سکے، جو معیشت تباہ و برباد ہو چکی تھی اس کو ٹھیک کیا جا سکے، اس میں اب آپ دیکھیں کہ ایک پارٹی جو پاکستان میں رہنا چاہتی ہے، پاکستان میں رول کرنا چاہتی ہے، لیڈر جو کہتے ہیں میں پاکستان کا لیڈر ہوں، پہلے اس نے جو ہے وہ خط لکھا IMF کو کہ جی ان کو قرضہ نہ دیں تاکہ ان کی جو معیشت ہے وہ چل نہ سکے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب تک ہمیں قرض نہیں ملے گا ہم اپنے جو معاملات ہیں ان کو حل نہیں کر سکتے۔ وہاں اگر IMF نے ان کو گھاس نہیں ڈالی تو آج انہوں نے ایک نئی حرکت کر دی ہے، انہوں نے یہ کیا ہے کہ جی یورپی یونین کو خط لکھ دیا ہے، پٹیشن دائر کر دیا آن لائن کہ جی آپ نے جو پاکستان کو GSP+ کا جو درجہ دیا ہوا ہے وہ ان سے واپس لے لیں۔ شیم آن دیم کہ ایک ملک میں رہتے ہیں آپ لوگ اور ملک کی معاشی صورتحال کو تباہ و برباد کرنے کی ایوری پاسبل آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں۔ میں ایک بات بتا دوں، جو GSP+ جس ملک کو ملا ہوتا ہے نا، اس کے لیے درآمدات اور برآمدات میں بڑے فائدے ہوتے ہیں، کیونکہ ان میں ان کو جو بینیفٹس مل رہے ہوتے ہیں، ان جو ٹیکسز ہوتے ہیں ان کی شرح کم ہو جاتی ہے، بہت سارے فائنینشیل بینیفٹس ہوتے ہیں، اور پاکستان فی الحال GSP+ میں ہے۔ اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ عمران خان صاحب کی اور ان کی جو جماعت ہے، پہلے انہوں نے IMF کو خط لکھ دیا اور اب انہوں نے پٹیشن فائل کر دی ہے کہ جی ان کے GSP+ لے لیں۔ ایک ایسی جماعت جو کہ اپنے دور حکومت میں کرپشن کر چکی ہے، KPK میں ان کی کرپشن کی داستانیں جو ہیں ہمارے سامنے آتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو دیوالیہ کر دیا گیا جو ان کی جامعات کی یونیورسٹیز ہیں KPK کی، پھر انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم پرائم منسٹر ہاؤس کو یونیورسٹی بنائیں گے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ وہاں پہ بھی انہوں نے 45 ارب روپیہ مانگ لیا، ایک بلڈنگ جو آلریڈی سٹرکچر کھڑا ہوا ہے، بلڈنگ بنی ہوئی ہے، تو پھر ایک کھڑی ہوئی بلڈنگ میں ان کو 45 ارب روپیہ کس بات کا چاہیے تھا۔ اور پھر اس کے علاوہ وزیر خزانہ جو ہیں، وزیر اعلیٰ جو ہیں KPK کے علی امین گنڈا پور صاحب، انہوں نے ریسنٹلی اپنے ایک بیان میں یہ بات مانی ہے کہ 10 سال ہم نے KPK میں بھی کوئی پروجیکٹ نہیں لگائے اور ہم لوگوں نے بہت زیادہ قرضہ جو ہے وہ اٹھایا ہے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ پاکستان کی معاشی بدحالی کر کے، پاکستان کو معاشی طور پہ تباہ و برباد کر کے یہ کون سی بھائی والی کر رہے ہیں، یہ کون سا پیار محبت کر رہے ہیں۔ ان کو یہیں اگر رہنا ہے اور واقعی پاکستان کی عوام کو رول کرنا ہے، واقعی اگر یہ پاکستان کے لیڈر ہیں، تو ان کو پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی تو کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ آئی ڈونٹ نو، ان کو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان لوگوں نے ایسا کیوں کیا ہے۔ اچھا ایک اور بات، عمران خان صاحب جو ہیں، جو چیز عصر وقت میں خود کہہ رہے ہوتے ہیں نا، الزام کسی اور کے اوپر لگا رہے ہوتے ہیں یا پھر PTI لگا رہی ہوتی ہے، وہ دوسری جماعت کے اوپر جو کہہ رہے ہوتے ہیں وہ کر خود رہے ہوتے ہیں۔ جیسے کہ عمران خان صاحب نے کہا لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارا فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہو رہے، اور جو رپورٹس ہیں وہ بتاتی ہیں، جو انکشافات ہو رہے ہیں وہ پتہ چل رہا ہے کہ جی جب الیکشن سے پہلے ان لوگوں نے اپنی گورنمنٹ چھوڑنی تھی، گورنمنٹ چھوڑنے سے ٹھیک تھوڑی عرصہ قبل انہوں نے پہلے کیا کیا، 1.5 لاکھ اساتذہ جو ہیں ان کو کر دیا گیا، ان کو پروموٹ کر دیا گیا اور کہا گیا کہ ہمارے ووٹر ہیں، ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں گے، اور پھر انہوں نے ان کو کیسے ہیلپ آؤٹ کیا یہ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں۔ ناظرین، مدعا یہ کہ کوئی بھی جماعت آئے، وہ کہیں پہ بھی بیٹھی ہو، وفاق میں بیٹھی ہو، صوبے میں بیٹھی ہو، پاکستان کے بینیفٹ کے لیے کام کرے۔ جیسے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ PMLN جو ہے وہ وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے یا پھر صوبے میں بیٹھی ہوئی ہے، اس کی پرائرٹی ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان کے معیشت ٹریک کے اوپر آئے۔ تو اسی طریقے سے میرا خیال ہے کہ PTI کو بھی سوچنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان اور اس کے دیکھنے والوں کو میرا سلام، اور کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ چلتی ہوں، اگلے ولاگ میں ملتے ہیں۔